शुरू करता हूँ अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, वेलकम ऑन SGA स्टोरीज़। दोस्तों, जिस तरह के आप जानते हैं कि पुराने वक्तों में बुज़ुर्गान दीन की तबलीग के लिए मुख्तलिफ़ इलाक़ों का सफ़र किया करते थे और लोगों को दीन की तबलीग किया करते थे। इसी तरह कहते हैं कि एक अल्लाह वाला था जो दीन की तबलीग के लिए मुख्तलिफ़ इलाक़ों में जाता और वहाँ के लोगों को दीन के बारे में समझाता था और दीन का इल्म लोगों तक पहुँचाने की हर मुमकिन कोशिश करता था। वह हत्तुल मक़दूर लोगों की सलाह की कोशिश करता था और साथ में उसके शागिर्द भी होते थे जो कि उस अल्लाह वाले से फैज़ याब होते और दीन का इल्म सीखते रहते थे। वो अल्लाह वाला एक मर्तबा किसी इलाके से गुज़र रहा था कि वहाँ उसके शागिर्दों ने उनसे कहा, हुजूर हमें भूख लगी है और हम थक भी गए हैं, अगर इजाज़त हो तो थोड़ी देर के लिए कहीं बैठ के आराम कर लें। उस अल्लाह वाले ने कहा, जी अगर तुम लोग थक गए हो तो हम कहीं बैठ के कुछ देर के लिए आराम कर लेते हैं। वो अल्लाह वाला और उसके शागिर्द एक दरख्त के नीचे बैठ गए ताकि थोड़ी देर आराम कर लें। उस अल्लाह वाले ने अपने एक शागिर्द से कहा कि जाओ और पता करो कि करीब कोई बस्ती है तो कुछ खाने पीने के लिए ले आओ। वो शागिर्द चला गया ताकि वो कुछ खाने पीने के लिए ले आए। थोड़ी देर बाद उसे एक आबादी नज़र आती है। जैसे ही वो बस्ती में दाखिल हुआ तो क्या देखता है कि एक जगह पर बहुत से लोग, बच्चे, बूढ़े, जवान जमा हैं और वो एक तरफ को झुके हुए हैं और वो ज़ुबान से कुछ पढ़ रहे थे। वो सब लोग बड़े अदब से बैठकर किसी चीज़ के विर्द में मसरूफ़ थे। उसके दिल में अजीब हसरत पैदा हुई कि यहाँ क्या हो रहा है, मुझे ये जानना चाहिए ये क्या हो रहा है। जब उसने आगे बढ़ के देखा तो क्या देखता है कि एक इंतहाई खूबसूरत पत्थर की मूरत वहाँ रखी हुई थी और वह सब उस मूरत को सजदा कर रहे थे क्योंकि वो इलाका हिंदुओं का था और वो मूरत इतनी खूबसूरत थी कि उसको देखकर उसको बार बार देखने को जी करता था। उस मूर्ति को तराशने वाले कारीगर ने बहुत ही बेहतरीन तरीके से उसको तराशा था। उसका एक एक पहलू खूब तराशा गया था। जब उस शागिर्द ने उस मूरत को देखा तो देखते ही उस पर दिल हार गया और वहीं पर उसके सामने हाथ जोड़ कर बैठ गया। उधर जब काफ़ी देर के बाद वो वापस नहीं आया तो उसी अल्लाह वाले ने अपने दूसरे शागिर्द को भेजा और कहा कि जाओ पता करो वो कहाँ रह गया है। इतनी देर के बाद तो उसको वापस आ जाना चाहिए था, अब काफ़ी देर हो गई है, उसको तो अब तक आ जाना चाहिए था। दूसरा शागिर्द जैसे ही उसका पता करने के लिए बस्ती में दाखिल होता है तो वो भी देखता है कि इसी तरह बहुत से लोग जमा हैं और वो सब एक तरफ मुंह करके कुछ पढ़ रहे हैं और एक तरफ झुके हुए हैं। जब उसने गौर करके देखा तो उसको नज़र आया कि वो शागिर्द भी उन्हीं लोगों में बैठा था। जब उसने आगे बढ़ के देखा तो उसकी हैरत की इंतहा ना रही। वहाँ एक मूर्ति रखी थी और सब लोगों के साथ साथ वो शागिर्द भी उस मूर्ति के सामने हाथ जोड़ कर बैठा था। वो शागिर्द जाकर उसको आवाज़ देता है और वहाँ उसे जाकर बताता है कि वहाँ हज़रत आपका इंतज़ार कर रहे हैं और तुम यहाँ क्या कर रहे हो। हज़रत और हमारे बाकी दोस्त भी खाने के इंतज़ार में बैठे हैं और तुम यहाँ इस मूर्ति के सामने बैठे हुए हो। तो वो बताता है कि मुझे इस मूरत से इश्क हो गया है और मैं अब यहाँ से कहीं भी नहीं जाने वाला। हज़रत को जाकर कह दो कि मुझे अपने इस इश्क में फ़ना हो जाने दो, मैं अपनी सारी ज़िंदगी यहाँ इसके सामने बैठा रहूँगा और अपने इश्क को पाए तकमील तक ले जाऊँगा। वो शागिर्द जाकर अल्लाह वाले से बहुत ही अदब से अर्ज़ करता है कि एक इंतहाई संगीन मसला हो गया है, बहुत बड़ी बात हो गई है। तो वो अल्लाह वाला कहता है कि क्या हो गया है और तुम इस तरह घबराए हुए क्यों हो। तो वो शागिर्द बताता है कि हुजूर वो बस्ती तो हिंदुओं की बस्ती है, वहाँ सब लोग बुतों की पूजा करते हैं। वहाँ एक खूबसूरत बुत रखा हुआ है जिसको एक इंतहाई खूबसूरत लड़की की शक्ल दी गई है और आपका शागिर्द उस पत्थर की मूरत पर दिल हार बैठा है और उसके इश्क में मुब्तला हो गया है और कहता है कि मैं यहाँ से कहीं नहीं जाने वाला। जब वो अल्लाह वाला ये सुनता है तो वो भी कुछ हद तक परेशान होकर रह जाता है कि ये क्या माजरा है।
تب وہ اللہ والا فرماتا ہے چلو ہم خود جا کر دیکھیں گے کہ کیا ماجرا ہے۔ وہ اللہ والا اور اس کے شاگرد اس بستی میں داخل ہوتے ہیں۔ جیسے ہی وہ اللہ والا اس بستی میں داخل ہوتا ہے تو دیکھتا ہے کہ انتہائی خوبصورت لڑکی کی شکل کی مورت کی سب لوگ پوجا کر رہے ہیں، اور آپ کا شاگرد بھی ان میں بیٹھا ہوا ہے، اور اس مورت کے سامنے ہاتھ جوڑ کر وہ اللہ والا اپنے شاگرد کو آواز دیتا ہے، اور وہ اپنے شاگرد سے کہتا ہے تمہیں کس چیز نے یہاں بٹھا رکھا ہے؟ تو شاگرد کھڑا ہو جاتا ہے اور نیم ہوش کی حالت میں عرض کرتا ہے حضور مجھے تو اس مورت سے عشق ہو گیا ہے، اور اب میں یہاں سے کہیں بھی نہیں جانے والا۔ یہ مورت میرے دل میں گھر کر گئی ہے اور مجھے اس سے شدید محبت ہو گئی ہے۔ میں نے آج تک کوئی بھی کام نافرمانی والا نہیں کیا، لیکن آج اس مورت کے عشق نے مجھے آپ کا حکم بھلا دیا ہے۔ یہ سن کر وہ اللہ والا حیرت میں پڑ جاتا ہے اور اپنے اللہ کے حضور عرض کرتا ہے یا اللہ یہ کیا ماجرا ہے، اس میں کیا حکمت ہے؟ میرے شاگرد کو ایک پتھر کی مورت سے عشق ہو گیا ہے۔ وہ اللہ والا اس پتھر کی مورت کو بڑے غور سے دیکھتا ہے۔ اس مورت نے بہت ہی قیمتی ہار پہنے ہوئے تھے اور وہ بہت خوبصورت تراشی گئی تھی۔ ابھی وہ اللہ والا وہاں سے جانے ہی والا ہوتا ہے کہ وہاں اس علاقے کا سردار آ جاتا ہے۔ سردار آپ کو دیکھ کر کہتا ہے کہ تم کیا کر رہے ہو یہاں پر؟ تم تو دیکھنے میں مسلمان لگتے ہو، آپ کہیں ہمارے لوگوں کو ہمارے مذہب سے پھیرنے تو نہیں آئے؟ سنا ہے آپ مسلمان لوگ جادوگر ہوتے ہیں۔ تو وہ اللہ والا اسے بتاتا ہے کہ ہمارا ایک شاگرد تمہاری مورت پر دل ہار بیٹھا ہے، ہمارے شاگرد کو تمہاری پتھر کی مورت سے عشق ہو گیا ہے۔ تو سردار اس اللہ والے سے کہتا ہے کہ یہ تو اچھی بات ہے، یہ ہمارا خدا ہے اور خدا سے پیار کرنا چاہیے، آپ بھی ہمارے خدا سے پیار اور محبت کریں، یہ تو بڑی ہی بہترین بات ہے۔ تو وہ اللہ والا سردار سے کہتا ہے کہ نہیں، یہ تمہارا جھوٹا خدا ہے، خدا صرف ایک ہے اور یہ تمہیں کوئی نفع نقصان نہیں پہنچا سکتا۔ اس پوری کائنات کا حقیقی خالق اور مالک، سب کی حاجتیں پوری کرنے والا فقط وہ اکیلا ہے اور اس کا کوئی شریک نہیں ہے۔ یہ سن کر سردار غصے میں آ جاتا ہے اور کہتا ہے کہ اب تم ہمارے خدا کی گستاخی کر رہے ہو، تم ہمارے خدا کی شان کے خلاف باتیں کر رہے ہو۔ تو وہ اللہ والا کہتا ہے کہ میں نے تو حق بات کی ہے۔ وہ سردار کہتا ہے کہ ایسی باتیں نہ کرو، ورنہ یہ یاد رکھو کہ تم ہمارے علاقے میں ہو، تمہارے ساتھ کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ تبھی وہ اللہ والا بھی جلال میں آ جاتا ہے اور وضو کر کے 2 رکعت نماز نفل ادا کر کے اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہے کہ یا اللہ میری مدد فرما، اور اس مورت کی طرف دیکھ کر کہتا ہے کہ جب ہمارا شاگرد تم سے پیار کرنے لگ گیا ہے تو تم ہمارے شاگرد سے پیار کیوں نہیں کرتی؟ ابھی اس اللہ والے نے اتنا ہی کہا ہوتا ہے تو اس مورت میں جان آ جاتی ہے اور وہ ایک خوبصورت لڑکی کی شکل میں بن جاتی ہے، اور اللہ والے کے کہنے پر وہ کلمہ پڑھ کے مسلمان ہو جاتی ہے۔ وہ اللہ والا اس سے پوچھتا ہے کیا تم ہمارے شاگرد سے نکاح کرو گی؟ تو وہ لڑکی کہنے لگی کہ مجھ کو تو زندگی اللہ نے آپ کی دعا کی برکت سے دی ہے۔ پھر وہ لڑکی مزید کہتی ہے کہ جب میں آپ کے کہنے پر کلمہ پڑھ سکتی ہوں تو آپ کے شاگرد سے نکاح بھی کر سکتی ہوں۔ اس طرح وہ اللہ والا ایک مورت کو پہلے زندہ کرتا ہے، پھر اس کا نکاح اپنے شاگرد سے پڑھا دیتا ہے۔ یہ دیکھتے ہی وہ سردار آگے بڑھا اور اللہ والے سے کہنے لگا بے شک آپ کا دین ہی سچا ہے اور آپ کا اللہ ہی سچا ہے اور ہر چیز پر وہ قادر ہے، مجھے بھی اپنے رب کا کلمہ پڑھا دیں تاکہ میں بھی مسلمان ہو جاؤں۔ وہ اللہ والا سردار کو کلمہ پڑھا کر مسلمان کرتا ہے۔ سردار کو دیکھتے ہی باقی تمام لوگ بھی کلمہ پڑھ کے مسلمان ہو جاتے ہیں۔